बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सपेश जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। पीपीएससी, एफपीएससी और इसके अलावा पीएमएस जितनी भी अहम तरीन अपडेट होती हैं हम आपके साथ डेली शेयर करते हैं। सबसे पहले आज हम बात करेंगे जनाब एज रिलैक्सेशन के ऊपर। जनाब सबसे पहले तो मैं तमाम ऐसे स्टूडेंट को जिन्होंने ये एफ़र्ट लगाई हुई है और इंशाल्लाह ये एफ़र्ट इनकी कामयाब भी होती हुई मुझे नज़र भी आ रही है और हो भी जाएगी। और ये जो भी लोग मेरी वीडियो सुन रहे हैं इसको लाजमी शेयर करें आगे, ताकि हमारी जो आवाज़ है वो ऐवानों तक पहुंचनी चाहिए। तो याद रखिएगा कि ये पंजाब के अंदर तकरीबन जो है आलमोस्ट आपको पता है कि 60% आबादी है पूरे पाकिस्तान की। और इसके अलावा बाकी सूबों में आपको पता है थोड़ी आबादी है। 3 सूबे हैं, उन 3 सूबों में 40% रहते हैं, लेकिन पंजाब अकेले के अंदर जो है 60% रहते हैं। इसका मतलब क्या है कि लोग वहाँ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं जहाँ पे ज़्यादा डेवलपमेंट हो, ज़्यादा सहूलियात हो, फैसिलिटीज़ हो। यानी एक चीज़ के बारे में हमने आज सोचना है तो पंजाब उसके बारे में 10 साल पहले सोच चुका है, यानी उस चीज़ को हम तरक्की कहते हैं। अब सवाल यहाँ पे ये है कि अगर खैबर पख्तूनख्वा ने जनाब वाला एज रिलैक्सेशन दे दी है, ये देख सकते हैं कि उन्होंने कहा है जी कि यहाँ पे अगर आप देखें बड़ी अहम पॉइंट है उनका कि provincial management service competitive examination has been increased from 30 year to 35 year for all candidates as general age relaxation. A number of chances 3 to 4 year one time PMS। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भाई उन्होंने मतलब एक छोटा सूबा जहाँ पे लोग जो है बल्कि वहाँ से लोग मूव करके पंजाब की जानिब आते हैं कि भाई पंजाब के अंदर हमारे पास जो है रहने को बहुत कुछ होगा। यानी ऑल थिंग आप ये समझें कि लोग जो है वो यहाँ पे आते हैं ताकि लोग जो है यहाँ की सहूलियात ज़्यादा है। एक छोटे सूबे ने जनाब रिफॉर्म कर दिए हैं। उन्होंने ये समझा है कि जनाब आपको पता है कि जो लोगों की एक मेंटेलिटी है, लोगों की मेच्योरिटी है या एक एजुकेशन का मयार है, उसके मुताबिक उन्होंने चेंज कर दिया है। तो पंजाब ने अभी तक चेंज नहीं किया। तो मैं समझता हूँ कि ये लम्हे फ़िक्र है और पीपीएससी को फ़ौरन जो है पीपीएससी तो ने तो बल्कि इम्प्लीमेंट कराना तो गवर्नमेंट का काम है। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को फ़ौरन इसके ऊपर नोटिस लेना चाहिए। और ये जो एडवर्टाइजमेंट पीपीएससी की आई थी जनाब, जो लास्ट टाइम ये अभी आपको पता है कि 5 5 जनवरी जो है उसकी लास्ट डेट थी। तो मैं समझता हूँ कि ये इसके अंदर जो है पीपीएससी को नए कैंडिडेट को 26 साल करके और नंबर ऑफ चांसेस 5 कर दें या 4 कर दें चलो, लेकिन ये कम अज़ कम होना तो चाहिए। अब फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे ये ऐसे ही है जनाब कि फॉर एग्ज़ाम्पल जी हम मतलब पंजाब के अंदर जो लोग रह रहे हैं और खैबर पख्तूनख्वा में जो लोग रह रहे हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा वाले तो अब हमारे से बेहतर हो गए। क्यों? क्योंकि उनको जनाब एज रिलैक्सेशन मिल गई है। उनके अंदर ऐड में आ चुकी है, ये देख सकते हैं आप लोग, और नंबर ऑफ चांसेस भी बढ़ा दिए गए हैं। और जो हम जो एक ऐसे सूबे में रह रहे हैं जहाँ पूरे मुल्क की 60% आबादी रहती है, वहाँ पे जो है ना अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। भाई अगर पीपीएससी ने ये ऐड लगाना था या ऐड देना था गवर्नमेंट ने, तो पहले आप इनकी एज का मसला तो हल करते। ठीक है? क्योंकि उसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है कि जब आप रेगुलर जॉब दे रहे होते हैं एक टाइम के ऊपर, तो फिर क्या होता है कि वो जॉब जनाब हर बंदा जो है अपनी एज के मुताबिक जो है वो तैयारी कर रहा होता है। एक और बड़ी अहम बात ये है कि जैसे ये पीएमएस का ऐड मौजूद है, यहाँ पे अगर हम देखें तो कट ऑफ डेट इन्होंने क्या लिखी है? कट ऑफ डेट उन्होंने लिखी है जनाब, यहाँ पे गवर्नमेंट मुलाजमीन के लिए 35 ईयर, लेकिन कट ऑफ डेट 2026 लिखी है। हालांकि जो भी ऐड आता है ना, उसके अंदर कट ऑफ डेट पिछले साल की होती है, यानी 2025। अब ये भी एक मतलब नुकसान हुआ। अगर ये डेट का इशू ना होता तो लोगों ने जो तैयारियां कर रखी हैं, लोगों ने जो एक अफसर बनने का ख्वाब सोचा हुआ है, वो फिर उनका अधूरा रह जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये एज रिलैक्सेशन के ऊपर गवर्नमेंट को फौरन सोचना चाहिए और सबको देनी चाहिए। इसके बाद जनाब ये बात याद रखें कि एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी, कन्फर्म मिल जाएगी, क्योंकि जब दूसरे सूबे ने रिफॉर्म कर दिया इसका मतलब है दूसरे के साथ भी उसके साथ होना भी ज़रूरी है। और होने तो ये चाहिए था कि पंजाब पहले करता बाकी बाद में करते, लेकिन अब पंजाब को लाजमी करनी पड़ेगी और इंशाल्लाह ये हो जाएगा। तो लिहाजा जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो अपने आप को डिसहार्ट या डिसपॉइंट न करें, बल्कि तैयारी जारी रखें और साथ कोशिश भी जारी रखें। पीपीएससी की आज की बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब प्लानर के ऊपर। प्लानर अपडेट हो गया जनाब पीपीएससी का, और इसमें जो बड़े अहम तरीन जो पीएमएस जीके का बता दिया उन्होंने कि 25 को पेपर होगा, जबकि 24 को जो पेपर हो रहे हैं उसमें जनाब एक तो ईएससी उर्दू का हो रहा है और असिस्टेंट के कुछ हो रहे हैं,
اور اسی طرح ٹیکنیکل کے اور آفس اسسٹنٹ کا جنہوں نے اپلائی کیا تھا 3-5 پوسٹوں پہ وہ بھی ہو رہے ہیں. تو یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے جناب. اور کہ آج سال کا شروع ہے اور سال کے شروع میں جناب والا پی پی ایس سی نے امتحان لینا بھی اسٹارٹ کر دیا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پی پی ایس سی کا ایڈ بھی آج آ گیا, 2026 کا پہلا ایڈ جو کہ صبح کے ٹائم میں نے لگایا تھا, یہ ایڈ آ چکا ہے جناب. اس کے اندر جو سیٹیں موجود ہیں, اس میں یہ جو 52 سیٹس ہیں جن کی ڈگری ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی ہے, ان کے لیے بہترین جاب ہے جناب. ان کو لازمی اپلائی کرنا چاہیے اس کے اوپر, اور تاکہ جو ہے لوگ وہ اپنا اس مقصد میں کامیاب ہو سکیں. جو لوگ کیونکہ کافی سارے لوگ اس پوسٹ کی تیاری کر رہے تھے, اس کے اوپر صرف سپلائی چین مینجمنٹ والے اپلائی کر سکتے ہیں, چاہے وہ بی ایس ہو چاہے وہ ایم اے ہو, تو اس کے علاوہ کوئی نہیں اپلائی کر سکتا. تو اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے اپلائی کرنے کی 29 جنوری ہے. اس کے علاوہ پی پی ایس سی کی 2025 کی جو ایڈورٹائزمنٹ دو موجود ہیں, ایک کی لاسٹ ایڈورٹائزمنٹ جو ہے 14 جنوری ہے یعنی آج, اور اس کے اندر جناب یہ جو 50 ایڈورٹائزمنٹ تھی اس کی ایڈورٹائزمنٹ آج لاسٹ ہے, اور جو ایڈورٹائزمنٹ نمبر 51 ہے اس کی کل ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا, اس کے اندر جو ویٹرنری کی آفیسر کی جابز ہیں اچھی خاصی ہیں, اس کی 15 ہے, یعنی کل اس ویب سائٹ کے اوپر جو ہے یہ دونوں ایڈ جو ہے رات کے 12 بجے تک, یہ رات کو ختم ہو جائے گی, یہ کل ختم ہو جائے گی, باقی یہ بات جائے گی. اس کا مطلب ہے ایڈورٹائزمنٹ نمبر 2 پی پی ایس سی کی وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اسی ویک میں آنے کا پورا امکان ہے, کل پرسوں یا پھر سنڈے, زیادہ چانس یہ ہے کہ سنڈے کو آئے گی, ٹھیک ہے. لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ آئی ہوپ کہ جناب یہ اچھی جاب جو کہ موجود ہیں وہ آئیں گی, اور آپ کو اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ واپڈا کے اندر جو جاب موجود ہیں وہ جناب ہمارے سامنے موجود ہیں واپڈا کے اندر. تو اس کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ 26 جنوری ہے, اور اس کے اندر اپلائی کرنے کے لیے جناب یہ اچھی جاب موجود ہے, اور واپڈا کے اندر سیلری بھی بڑی اچھی ہوتی ہے, اور اس کے اندر چلان بھی صرف 170 روپے کا ہے. اور یہ سی ٹی ایس ہے جناب, یہاں پہ آپ کلک کریں گے اور اس کے بعد اپنا اکاؤنٹ بنائیں گے اور اپلائی کر دیں گے. اس کے بعد ٹیسٹ ہوگا, رزلٹ آئے گا, انٹرویو ہوگا, جو بندے ٹاپ کریں گے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں آگے آئیں گے, ٹھیک ہے. باقی پی پی ایس نے جناب آج رزلٹ دیے ہیں, اور جو رزلٹ باقی رہتے ہیں جیسے اب بڑے رزلٹ ہیں, ایس ڈی او رزلٹ ہو گیا, ایل ڈی اے کا رزلٹ ہو گیا, کوآپریٹو سوسائٹی کا ہو گیا, تحصیلدار کا ہو گیا, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس ویک میں کوئی نہ کوئی ایک اچھا اور بڑا رزلٹ آنے کا امکان موجود ہے. کل کا دن بڑا اہم ہوگا. اس کے علاوہ جو پی ایم ایس کی رول نمبر سلپس ہیں یا 24 کو جو پیپر ہونے ہیں ان کی رول نمبر سلپ پرسوں جو ہے اپلوڈ کر دی جائیں گی, کچھ کی ہو سکتا ہے کل بھی ہو جائیں, تو یہ رول نمبر سلپ کل پرسوں تک ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے آ جائیں گی. اس کے علاوہ جو فائنل رزلٹ تھے, فائنل رزلٹ کوئی خاص اتنا نہیں ہے جناب, 2 ڈاکٹر کے ہیں اور ایک جو ہے وہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر رنگ روڈ والوں کا ہے. یہ ایک جناب آج کی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ آج سال کا شروع جو ہے ایک اچھا ہو گیا کہ جناب ایڈ بھی آ گیا, پلانر بھی اپڈیٹ ہو گیا. اب جو ای ایس سی کے باقی سبجیکٹ ہیں جیسے اردو کا تو آ گیا, باقی جتنے رہ گئے ہیں آپ 1 فروری کا اپنے مائنڈ میں رکھیں, 1 فروری کا پیپر اور 15 فروری کا پیپر اپنے مائنڈ میں رکھیں, یہ پیپر ہو جائے گا. جیسے کمپیوٹر آپریٹر کا پنجاب ریونیو اتھارٹی میں سیٹ تھی, اس کا بھی جناب 1 فروری اور اس طرح 15 جنوری کو ہونے کا امکانات موجود ہے, ٹھیک ہے. تو یہ امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی جناب ہمارے سامنے. ویڈیو لائک کر لیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں. پنجاب ریونیو اتھارٹی میں انفورسمنٹ آفیسر کی جاب اس ویک میں یا پھر نیکسٹ ویک میں آ سکتی ہیں, اور اس کا جناب ہمارا سیمینار جس دن جابز آئیں گی اس کے اگلے دن ایک دن چھوڑ کے ہم کریں گے, یعنی 2 دن چھوڑ کے. اگر آج ایڈ آیا ہے تو ہم انشاءاللہ 2 دن چھوڑ کے اس کو سیمینار کریں گے. جو سیمینار ہمارا اس اتوار کو یعنی 15 کو ہم نے رکھا ہوا ہے, یعنی کل کی ڈیٹ کا, لیکن وہ اب کل نہیں ہوگا کیونکہ ایڈ جیسے آئے گا, کیونکہ ہم نے آپ کو پتہ ہے کہ ایک اچھا تھا گروپ چلانا ہے, اور جس کے اندر جو ہے اسٹوڈنٹ کو پوری شورٹی ہوگی کہ جناب آپ ٹیسٹ پاس ہو جائے گا. اور ہمارے پاس جنہوں نے انفورسمنٹ آفیسر میں, آڈٹ آفیسر میں, پنجاب ریونیو اتھارٹی میں ٹاپ کیا تھا, ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ہمارے ٹیم کا حصہ ہوں گے. ان شاء اللہ تعالیٰ فل آپ کو جو ہے چانس ملے گا. تھینک یو ویری مچ جناب, بہت شکریہ. ویڈیو کو لائک کریں, اگر چینل پہ نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ اور بھی دوست جو ہے ہمارے چینل کے ساتھ منسلک ہو جائیں. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. اللہ حافظ.